बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। आज की रात करबला मुक़द्दसा में जो गुज़री हुई रात थी, शबे वफ़ात हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, और पाकिस्तान और इंडिया में आज की रात शब शहादत है। लिहाजा तमाम मोमिनीन की खिदमत में और बिलखुसूस हमारे वारिस हकीकी हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में अर्ज़े तस्लियत व ताज़ियत पेश करते हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी किबला बिस्मिल्लाह फरमाएं, आपकी आवाज़ करबला में है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या रसूलल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलाम वालेकुम व रसाद मसफ़तुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रसूलुहु नबील्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रसाद इब्राहीम खलीलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रसाद कलीमुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रसाद ईसा रूहुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रसाद मुहम्मद नबीयुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रसाद अमीरुल मोमिनीन वलीयुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न मुहम्मद मुस्तफ़ा, अस्सलाम वालेकुम या इब्न अली मुर्तज़ा, अस्सलाम वालेकुम या इब्न फ़ातिमा ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम या इब्न खदीजतुल कुबरा, अस्सलाम वालेकुम सारल्लाहु व इब्न सारही बित मौत अशहदु अन्नका क़द अक़मत सलात व आतैत ज़कात व अमरत बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर व अताअल्लाहु रसूलही अताअल यकीन फलान उम्मतन क़तल तवलान उम्मतन ज़लमतका फलान उम्मतन समियत बज़ालिका फज़द बिही मौला या अब्दुल्लाह अशहदु अन्नका कुन्त नूरन फ़ी अस्हाबिल हामियात वल हामिम मुतहरा लम तनजिस कल जहल तो बन जासिया वलम तलमस का मिन दलमाते सियाबिया व अशहदु अन्नका मिन दाइमुद्दीन व अरकानिल मोमिनीन व अशहदु अन्नका लिमा मुबररतकी व रज़ी व ज़की व हादी व मेहदी व अशहदु अन्ना लाइमता मिन वलद कलमात तक़वा वल अलामुल हुदा वल उर्वतुल वुस्का वल हुज्जतु अला दुनिया व शहदल्लाहु मलाइकतु व अंबिया रसूलिही इन्नी बिकुम मोमिनुन व बिकुम मोक़िनुन बिशराइ दीनी ख़वातीनी अमदी व क़ल्बी लिक़ल्बिकुम सलमान व अमरी हल अमरिकुम मुद्बिउन सलवातुल्लाह अलैकुम व अरवाहिकुम वसादिकुम व लसामिकुम व शाहिदिकुम व गायबिकुम व ज़ाहिरिकुम व बातिनिकुम। अस्सलाम वालेकुम या रसूलल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या नबी अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम या फ़ातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या हुसैन शहीद, अस्सलाम वालेकुम या शहीद व इब्न शहीद, अस्सलाम वालेकुम या मज़लूम व इब्न मज़लूम, लान उम्मतन क़तलतका व लान उम्मतन ज़लमतका व लान उम्मतन समियत बज़ालिका फज़द बिही या अब्दुल्लाह हुसैन। आपको आता शहज़ादी सकीना शहज़ादी ज़ैनब अलैहिस्सलाम का वास्ता, शहज़ादी अली अलैहिस्सलाम का वास्ता, मौला अब्बास का वास्ता, हमारी ज़ियारत को कबूल कीजिए। बाक़िल्लाह बैनुल हरमैन का वास्ता, मौला अब्बास के वास्ता, मौला हुसैन का वास्ता, करबला की ज़ियारत नसीब कर, हमारी हाजतों को कबूल फरमा। रमज़ान के महीने में हमारे गुनाहों को बख्शते, हमारे रोज़े को कबूल फरमा। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकुल हुज्जतुल हसन सलवातु अलैहि व अला आबाई फी हाज़िही साफ़ी कुल्लि सात वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व इला हत्ता तुस्खिनहु वरज़क़ता व तमत्तहु फ़ीहा तवीला व रहमतिका या अरहमर राहिमीन। बारे आमीन या खुज़म अलैहिस्सलाम की ताजील फरमा, हमारी हाजतों को कबूल फरमा, करबला की ज़ियारत करना नसीब कर, गैब से हमारी मदद फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, और जो भी आपके मुश्किलात हैं मौला मुश्किलात को हल फरमाए और करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। फेसबुक पे मैसेज करने वालों में हमारे साथ शामिल है कबीर मोहम्मद अली, सोराहियो रिजवान अली। इल्तिमास दुआ का हुक्म है मोमिना फ़ातिमा के लिए और सूबी फ़ातिमा के लिए और सुकैना फ़ातिमा के लिए और उसके अलावा रूबी फ़ातिमा के लिए और रूज़ी फ़ातिमा के लिए। इन सब के लिए इल्तिमास दुआ का हुक्म है, मौला इनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और उसके अलावा सलाम जैदी साहब, नूर मोहम्मद साहब और उसके अलावा सैयदा नाहिद जैदी साहिबा और साजिद शाह साहब और उसके अलावा दीगर मोमिनीन में हमारे साथ शामिल है नूर फ़ातिमा साहिबा और नूर मोहम्मद साहब
اور اس کے علاوہ فاطمہ بطول صاحبہ، مولا ان تمام مومنین کے جو بھی شرعی حوائج ہے حوائج کو برآوردہ فرمائے اور انشاءاللہ سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اپنے مولا کو سلام کیجیے۔ السلام علیکم یا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا علی ابن الحسین، السلام علیکم یا شہداء کربلا، السلام علیکم یا ابا الفضل العباس، السلام علیکم یا عبد الصالح، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا مولا الاجل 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 مولا امام زمانہ، یا بقیت اللہ، یا صاحب العصر والزمان، میری طرف سے تمام عزاداران امام حسین علیہ السلام کو، خصوصاً مولا امام زمانہ کو اور مولا امام حسین علیہ السلام اور تمام شہداء کربلا کی خدمت میں آج کے دن کا پرسہ پیش کرتا ہوں۔ اور بی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ ام المومنین مولا کی پاک نانی کی شہادت کا پرسہ پیش کرتا ہوں، مولا قبول فرمائے۔ الہی آمین۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، الاجل الاجل یا چہاردہ معصومین، الاجل الاجل یا بقیت اللہ، یا صاحب العصر والزمان، الاجل الاجل۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دیگر مومنین میں شامل ہے سید اقبال حسین صاحب، التماس دعا کا حکم ہے۔ فضا فاطمہ کے لیے التماس دعا کا حکم دیا گیا ہے، حق سرکار کے نام سے ایک مومن ہے۔ اور اس کے علاوہ محمد تفضل حسین کے لیے التماس دعا کا حکم ہے۔ اور اس کے علاوہ نور محمد صاحب، فاطمہ بطول صاحبہ اپنے والدین کے حق میں دعا گو ہے۔ اور اس کے علاوہ حق سرکار کے نام سے جو مومن ہے صحت کے لیے دعا فرما رہے ہیں، مولا صحت کاملہ عطا فرمائے۔ تنزیل مدثر صاحب ہے، سید سلطان علی شاہ صاحب ہے، التماس دعا کا حکم دیا ہے۔ اور سید ناہید زیدی صاحبہ نے التماس دعا کا حکم دیا ہے، ان کے شوہر اور ان کی والدہ کے آپس میں ملاقات ہو جائے، مولا جلد از جلد بیٹے اور ماں کے آپس میں ملاقات ہو جائے۔ اور علیل ہے، مولا صحت کاملہ عطا فرمائے۔ تنزیل مدثر صاحب نے التماس دعا کا حکم دیا ہے، اور نور محمد اور سیدہ فرحہ عابدی صاحبہ، مولا ان تمام مومنین کے جو بھی شرعی حوائج ہے حوائج کو برآوردہ فرمائے اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ فرمائے، اپنے مولا کو سلام کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم یا ابا الغاث، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان، السلام علیکم یا اہل البیت النبوت و مودن الرسالت۔ اب عقیدت کا میں اس طرح ادا کرتی ہوں، یا علی کہہ کے محمد کی ثنا کرتی ہوں، قیمت سر ہو اگر تیری زیارت آقا، باخدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں۔ پروردگارہ تمام طریقے تیرے لیے، درود اور سلام محمد و آل محمد کی ذات اقدس پر۔ بھائی میں بی بی خدیجۃ الکبریٰ ملکۃ العرب بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی مادر کی تعزیت و تسلیت پیش کرتی ہوں، خصوصاً بالخصوص امام زمانہ کی بارگاہ میں، ائمہ معصومین کی بارگاہ میں، تمام مومنین و مومنات کو پروردگار کی بارگاہ سے اس پاک بی بی کا توسل بنا کے دعا کرتی ہوں کہ مالک تجھے واسطہ بی بی کا، تجھے ملکۃ العرب بی بی کا واسطہ ہم تمام مومنین و مومنات پہ قسمت میں مقامات مقدسہ کی زیارت لکھ دے۔
परवरदिगारा तुझे वास्ता बीबी खदीजतुल कुबरा का, तुझे बीबी पाक की अजमत और शानों की बड़ाई का तुझे वास्ता, हमारे वक्त के हुसैन पे इज़्ज़त ज़हूर अता फरमा। बीबी के वास्ते से परवरदिगारा हमारे गुनाहानी कबीरा सगीरा माफ फरमा दे और हमारी दुआओं को शर्फ कबूलियत अता फरमा। परवरदिगार इस माह मुबारक में हम पर अपनी रहमतों का नज़ूल रखना, परवरदिगार अपनी अताओं का नज़ूल रखना, हमारे गुनाहों को माफ कर देना, ऐसे गुनाहों को जो तेरी रहमत से मायूस करते हैं और हमारे वक्त के हुसैन से हमें दूर करते हैं, हमारी मौत को करते हैं। परवरदिगार हमें अर्ज़ो समावी आफात बिलिया से महफूज रखना, परवरदिगार हमारा खात्मा बिल ईमान करना, खात्मा बिल खैर करना। परवरदिगार तुझे वास्ता ते हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक आल का मालिक हम तमाम मोमिनीन मोमिनात की तमाम दिली हाजात को कबूल मंजूर फरमा। मालिक तू अला कुल्ली शैइन कदीर है, दिलों के भेदों से वाकिफ है, तू रगे शे से ज्यादा करीब है। मालिक तू हमारी हर हाजत को, हर तमन्ना को बेहतर जानता है। मालिक जो हमारे हक में है परवरदिगार हमें वो अता फरमा, और जो हमारे हक में बेहतर नहीं है मौला हमें उसकी याद से, हमें उसकी तलब से भी परवरदिगार गाफिल कर दे। परवरदिगार हमें फशारे कब्र से बचाना, बर्ज़ों की सख्ती से बचाना, और रोज़े माशर हमें उन मोमिनीन में शुमार फरमाना जिनका नाम माल उनके दाहिने हाथ में देगा। परवरदिगार हमारे कमाल और किरदार और अफ़आल को ऐसा बना दे कि हमारे वक्त का हुसैन हमें नासरानी मम्मी जमाना में शुमार फरमा सके। परवरदिगार सब दुआओं से बढ़कर एक दुआ, हमारे वक्त के हुसैन की ज़बूर अता फरमा। और मालिक इस बीबी के तवस्सुल से दुआ कहूं तो मालिक जो औलाद जोड़े हैं उनको औलाद नरीना अता फरमा, जो बेघर हैं उनको घर अता फरमा, जो बीमार हैं उनको शिफा कुल्ली अजला कामना अता फरमा। और परवरदिगार जो बेरोजगार हैं उनको हलाल रिज़्क़ वाला रोजगार अता फरमा। जो दुआएं जुबान पर आई जो नहीं आ सकी मालिक तू बेहतर जानता है, सबको कबूल फरमा के प्यासे नज़ीर फरमा। अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी ज़ियारत हुसैन फी दुनिया व शिफ़ात हुसैन फी आखिरा। अल्लाहुम्मा जल्ल वली कर फरज। भाई मैं मनकबत पेश करूंगी बीबी पाक खदीजतुल कुबरा की शान में हज़रत की कबूलियत के लिए और इमाम ज़माना के ज़हूर के लिए। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं। बहुत शुक्रिया। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। फैजान खदीजा का लारा पर एहसान खदीजा का, ये जो अहमद को सताओ मत था आम अरब में ये ऐलान खदीजा का। जो अजमत फिजा से वाकिफ न हुए अब तक हो कैसे भला उनको ईमान खदीजा का। सरकार मदीना की है औज पे किस दर्द ईमान खदीजा का। खुद पर जाएंगे जिल्लत में होगा न जरा उससे नुकसान खदीजा का। अफसोस मैदान हरीसों ने हर अहद में लूटा है सामान खदीजा का। नादर की तरह उनको हैदर ने सदा जाना, करते थे अदब दूसरे इमरान खदीजा का। मेरे पास मेरे सब कुछ इस घराने की अनायत से है आब मोहम्मद का और नान खदीजा का। वाह वाह वाह। तबलीग मोहम्मद पर रह जाए भरम यारब था जिंदगी भर बस ये अरमान खदीजा का। मतलूब में जो तुझको दावत की रजामंदी दे वास्ता फिर उसको हर आन खदीजा का। अल्लाहुम्मा जल्ल वली कर फरज। इल्तिमास दुआ नाइब ज़ियारत रहेगा मौला वाक़ा की बारगाह में कि हमें जल्द अज जल्द इज़्ने करबला अता फरमाए। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। मौला के ज़ामान में रहे इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शायर अहले बैत सैयद साकिब रज़ा जाफरी साहब किबला हमारे साथ मौजूद है। जी बिस्मिल्लाह फरमाए किबला, आपकी आवाज़ करबला में है। जी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इस फकीर को ये मौका मिला सलामत रहे सरकार अबा अब्दुल्ला की बारगाह में अपनी दुआ पहुँचाने की। सलामत रहे। जी किबला बिस्मिल्लाह फरमाए। सरकार अबा अब्दुल्ला इस फकीर पर नजर करम फरमाएं। इलाही आमीन। जितने भी मुतमन्नी हैं दुआओं के लिए मुल्तमिस हैं उन सब पर भी नजर करम फरमाएं। इलाही आमीन। मेरे ब्रदर ला है, उनका ऑपरेशन आइंदा दिनों में मुमकिन है और जब आलम याद से ऑपरेशन को ही टाल दे इसके नतीजे में शिफा आजिल और कामिल अता फरमाए उन्हें। इलाही आमीन।
इसी दुआ के लिए सरकार की बारगाह में हाथ उठे हैं, खुदावंद ताला उठे हाथों को रद्द ना फरमाए। इलाही आमीन। किबला अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए। अगर कुछ पढ़ना चाहते हैं किबला तो एक दो शेर बिस्मिल्लाह फरमाए। अगर आप इजाजत दें 4 मिसरे पेश कर दूं सरकार की बारगाह में। जी बिस्मिल्लाह फरमाए किबला, बिस्मिल्लाह ज़ेहन नसीब। कि हर बंदे मोमिन के लिए अर्ज कर रहा हूँ कि जाती नहीं दुआ बेअसर मोमिनीन की, वाह, जाती नहीं दुआ बेअसर मोमिनीन की, लेता है अर्श फौरी खबर मोमिनीन की, वाह जाती नहीं दुआ बेअसर मोमिनीन की, लेता है अर्श फौरी खबर मोमिनीन की, और रहती है आखिरत पे नजर मोमिनीन की, रहती है आखिरत पे नजर मोमिनीन की, होती है जिंदगी बसर मोमिनीन की। वाह वाह, तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सलामत रहे किबला। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात को हल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। सलामुन अलैकुम। आज वफ़ात हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जो कि एक अजीम दिन है, अगर इस दिन आप इस मुक़द्दस रात को अपनी दुआओं को मौला के हुजूर पेश करना चाहे तो ज़रूर कीजिए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या अबुल फाज़िल अल अब्बास। मौला अब्बास की शान में एक कतार करने में चाहता हूँ। जी बिस्मिल्लाह फरमाए। अब्बास की वफा से जिसे भी इनाद है उसको खिताबे कूफियो शामी दिया करो। अल्लाह। जब भी मुकाबले में सफ़े हों यजीद की अब्बास के अलम को सलामी दिया करो। वाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सलामत रहे मौला आपकी इस नजराने को कबूल फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, अपने मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हय्यु या क़य्यूम सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजा। सलाम या हुसैन लब्बैक या हुसैन। सलाम अब्बास नमोला लब्बैक अब्बास नमोला। सलाम सादात करबला। सलाम मोहम्मद व आलि मोहम्मद। कभी नौकर शबी जो या हुसैन हमें करबला बुला, हम आपको बहुत पसंद करते हैं। आरज़ू है कि आपका रोज़ा हमारे सामने हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमान भी रोया है आज, मक्का मदीना भी खामोश है। गुर्बत उठा रहे हैं रसूल, मादर सैयदा की मैयत है। ज़ैनब व कुलसूम की नानी जान का ये अल्लाह अल्लाह जनाजा है। सहाबियों के आका की ज़ौजा, कभी ये जुदाई उम्मत का नुकसान है, कभी शुक्रिया अफ्तर्स दुआ में याद। सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज करबला में है। करबला। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, अपने मौला को सलाम कीजिए, आपकी आवाज करबला में है। हेलो भाई, आवाज आ रही है?
جی جی بالکل آ رہی ہے آپ کی آواز. آپ کی آواز اس وقت کربلا میں ہے. مولا کو سلام کیجیے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کی عظیم شخصیت، جس نے اپنے مال کے ذریعے سے، اپنی ثروت مندی کے ذریعے سے دین اسلام کی دفاع کی ہے. روایت میں ملتا ہے کہ جب بھی وفات حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کے بعد حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کے سامنے کوئی خدیجہ کا نام تک لے لیتا تھا تو حضرت کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. در حقیقت یہ ان کی بزرگی پر دلالت کرتی ہے کہ حضرت نے ہمیشہ بی بی سیدہ خدیجہ سلام اللہ علیہ کا احترام لوگوں کے اوپر واضح فرمایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. ہلو جی بسم اللہ فرمائے. مولا کو سلام کیجیے. ہلو جی بسم اللہ. ہلو بسم اللہ فرمائے. ہلو ہلو جی بسم اللہ. جی بسم اللہ فرمائے. کلہم. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے. مولا کو سلام کیجیے. جی وعلیکم السلام. میں بی بی خدیجہ جی بسم علیہ اللہ. السلام کی خدمت میں کچھ اشعار پیش کرنا چاہوں گا. جی جی بسم اللہ. بسم اللہ. کون بھولے بھلا پیغام خدیجہ تیرا، کون بھولے بھلا پیغام خدیجہ تیرا، دل کی دنیا پہ رقم نام خدیجہ تیرا. تیری دولت نے دیا دین محمد کو فروغ، اب بھی مقروض ہے اسلام خدیجہ تیرا. واہ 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 واہ. بے شک بے شک. قسمت سے مبارک قدم ایسی تھی خدیجہ، بے حس کا بھی فرمان اسی عہد میں آیا. مولود حرم بھی ہوا اس عہد میں پیدا، وارث بھی نبوت کو ملی صورت زہرا. ہر ایک فضیلت کی یہ بنیاد چلی ہے، احمد کو اسی عہد میں معراج ہوئی ہے. واہ واہ واہ. بے شک بے شک. صاحب ایمان پہ ایمان ہے خدیجہ کا، صاحب ایمان پہ ایمان ہے خدیجہ کا، دل و جان محمد پہ قربان ہے خدیجہ کا. دی کی تبلیغ کی خاطر کر دیا سب قربان، واہ. دین اسلام پہ احسان ہے خدیجہ کا. بے شک بے شک. دین اسلام میں بے ایمانوں کا نہیں مال کوئی، مال و زر سارا فقدان خدیجہ کا. واہ واہ واہ. بہت سی دعاؤں کا طلبگار ہوں. مولا آپ کو سلامت مجھے رکھے. کربلا آنے کی توفیق عطا کریں. الہی اور آمین. جو بھی بیمار ہیں مولا انہیں صحت یاب جلد سے جلد الہی آمین. الہی آمین. مولا آپ کو بھی سلامت رکھے، آپ کے اس خلوص کو مولا قبول فرمائے، اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے حوائج ہے مولا حوائج کو برآوردہ فرمائے. سلامت رہے، حفظ مولا کے حفظ و امان میں رہے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला को सलाम कीजिए। हेलो। अलैकुम वरहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं, आपकी आवाज़ करबला में है। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम या अबल फज़ल अल अब्बास। अस्सलामु अलैकुम या शुहदाए करबला। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक रुबाई अर्ज करना चाहता हूँ। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं। कि मैं क्या करूँ, मुझे नूर ऐन लगता है। वाह। मैं क्या करूँ, मुझे दिल का चैन लगता है। बुरा न मान के नेज़े की नोक पर मुझको खुदा लिबासे बशर में हुसैन लगता है। वाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मेरी तरफ से ये दुआ है कि मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तमाम अज़ादारान को करबला मोहल्ला की खाक चूमने की सादत नसीब फरमाए और मौला अपनी बारगाह की चौखट चूमने की चूमने की शरफ नसीब फरमाए। और मेरी ये भी दुआ है, आप भी दुआ कीजिए कि मौला इमाम हुसैन मुझ समेत जो हसरत रखते हैं औलाद नरीना की तमाम अज़ादारों को मौला के अज़ादार, मौला के नौकर बेटे अता फरमाए। आमीन आमीन इलाही आमीन। इलाही आमीन। मौला आपको आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और आपको फर्जंद नरीन सालिह अता फरमाए और इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामत रहे। जो भी मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में अपना सलाम पेश करते हैं, मौला तमाम मोमिनीन की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत इमाम हसन अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्ने रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या सय्यदुश शुहदा, अस्सलामु अलैकुम या इमाम हुसैन अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत अबुल फज़ल अब्बास अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या शुहदाए करबला। या हज़रत बीबी खतीजतुल कुबरा के लिए कुछ कलाम है, पढ़ना चाहती हूँ। फरमाए। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान में मिलती है फजीलत खतीजा की, दुनिया भी खतीजा की, जन्नत भी खतीजा की। इस्लाम जो फैला है दो फजीलत रखते हैं, इस्लाम जो फैला है दो फजीलत रखते हैं, एक जुर्रत अबू तालिब और दूसरी दौलत खतीजा की। वाह क्या बात। माशाअल्लाह। माँ खतीजा की तरह, बाबा पैगंबर की तरह, और कपाया किसने ज़ौजे हैदर की तरह, बेटे बेटी उनके जैसे किसकी माँ को मिले, ज़ैनब व कुलसूम और शब्बीर और शब्बर की तरह। कहते हैं मैं अबीहा फातिमा को मुस्तफा, करते हैं ताजीम इनकी अपनी मादर की तरह। फातिमा जो जो मोहम्मद ही तो है फिर क्या झिझक, मुद्दाए ज़हरा कीजिए मुद्दाए पैगंबर की तरह। जिस तरह कुरान में आया लफ्ज कौसर एक बार, फातिमा भी एक कुरान में कौसर की तरह। हो सके तो ढूंढ के लिया मौर्रिख की तरह, मोहसिना हक की हो जो ज़हरा की मादर की तरह। फातिमा तफसीर कौसर माए ने खैर कसीर, जिनके बच्चों ने रखी दुनिया में वल्हुर की तरह। दुश्मना ने मुस्तफा व फातिमा है दहर में, साहिब औलाद होकर भी अख्तर की तरह। जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह। अल्लाह आपकी इस इबादत को कबूल फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। जो जो मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की
शान में शेर तिलावत करते हैं, यकीनन मुस्तहक के अजर व सवाब है। और तमाम मोमिनीन के लिए दुआ गो है कि इंशाअल्लाह इस अजीम मुनासिबत के सदक़े में तमाम मोमिनीन के जो भी शरी हवाइज है बरामद हो इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी मैं मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को और गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को की बारगाह में सलाम पेश करना चाहती हूँ। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम या गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम। इन दोनों हस्तियों की खिदमत में अर्ज है, मौला मेरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मेरे गाजी या अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम, मेरी सारी मुश्किलें, परेशानियां, मुसीबतें जल्द से जल्द खत्म हो, दूर हो जाएं। मेरी जो भी मुरादें हैं, हाजतें हैं, दुआएं हैं, वो जल्द से जल्द कबूल हो जाएं। मेरे रिज़्क रोजी में मौला बरकत हो। मैं कर्जदार हूँ, कर्ज है मुझ पे बहुत, मेरा कर्ज गैब से अदा कर दें। मेरा अपना घर नहीं है, मुझे अपना घर अता कर दें। मेरे मौला, मेरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुझे अपनी ज़ियारत पर बुलाएं, अपनी रोज़े का दीदार करवाएं। सारे ज़ियारत मैं करूं, ईरान, इराक, शाम, उम्रा, हज सब मुझे नसीब हो। मेरे मौला मैं गुनाहगार हूँ, मेरी बख्शिश फरमा दे। मेरी गुनाह कबीरा, गुनाह सगीरा को माफ फरमाए। जो भी मोमिनीन मोमिनात किसी मुश्किल में हो, परेशान हो, मुसीबत में हो, उनकी परेशानियां, मुसीबतें, उनकी मुश्किलों को दूर कर दे। मौला पाकिस्तान के हालात बहुत खराब है मेरे मौला, मेरे मुल्क में खुशहाली आए, मेरे मुल्क के हालात अच्छे हो जाएं, मेरे मुल्क तरक्की करे, पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। मेरे मौला आपके बड़े चाहने वाले हैं यहाँ पर, मौला आप हिफाजत फरमाए पाकिस्तान की। मेरे मौला मेरी सारी दुआएं, हाजतें, मुरादें पूरी करे। मौला मेरी एक खास दुआ हाजत है, वो जल्द से जल्द पूरी कर दे। मौला मुझे अपना ज़वार बना दे। मैं आना चाहती हूँ, मुझे अपना ज़वार बना दे। मौला मेरी मुरादें, दुआएं, हाजतें जल्द से जल्द पूरी करे। और भाई अल्लाह आपको इसका बहुत अजर देगा। आप हमें ज़ियारत करवाते हैं मौला के रोजे की, और हमारी इल्तिजाएं, दुआएं, दरख्वास्तें सब मौला के हजूर हम पहुंचाते हैं आपके तवस्सुल से। आपको अल्लाह इसका अजर व सवाब दे, आपका चैनल खूब तरक्की करे और आप सदा खुश हो रहें, सलामत रहें। बहुत सलामत रहे। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। मौला के ज़मान में रहे इंशाअल्लाह। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न मामूनी, अस्सलाम वालेकुम फातिमा ज़हरा सय्यदात निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या अबल फज़ील अब्बास इब्न मामूनी रहमतुल्लाह व बरकातहू। मेरे पाक परवरदिगार मेरे मौला हुसैन मौला अब्बास को मोमिन और मोमिनात और मैं और मेरे बच्चे जो हैं सब तो हाजात रखते हैं, मुझे हाजात मुसीब हो जाए। इलाही आमीन। अपने चारों बच्चों को दरअसल करबला जाऊं या अल्लाह, मैं ताजील फरमाओ या अल्लाह। या मेरे मौला हुसैन, मुझे मौला अली बहुत याद आ रहे हैं, और मेरे बच्चों के पास मुकम्मल शिफा याद करें ताकि वो मेरा सहारा बन जाए। या मेरे मौला हुसैन मेरी मदद करें आप, मेरी जितनी भी हाजात है मुझसे जवाब कर दें। मेरे चारों बच्चों को शिफा कामला तो फरमाए, मुझे शिफा कामला तो फरमाए
اور میرے چار بچوں کو کامیابی عطا کریں مولا. کربلا آنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور میرے وقت امام کے گھروں میں تعبیر فرمائے. اللہم صلی علی محمد. الہ آمین. مولا دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور آپ کے بچوں کو اپنے امان میں رکھے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ فرمائے, آپ کی آواز کربلا میں ہے. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ فرمائے, مولا کو سلام کیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علیکہ یا ابا عبداللہ. السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن فاطمہ نساء العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے مولا, اے میرے آقا, اے میرے آقا حسین, اے میرے کریم کربلا مولا, میرا آپ پر کروڑوں درود و سلام ہو مولا. میری تمام پریشانیوں کو مولا دور کر دے مولا. مولا ہم آپ کی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں مولا, اس کو قبول کر لے مولا. ہماری جو بھی حاجت ہے مولا ان سب کو مولا قبول کر لے. جائز مولا خواہشات کو مولا قبول کر لے مولا. ہمارے رزق میں مولا برکت پیدا کر دے مولا. ہمیں صاحب اولاد کر دے مولا. ہمیں زندگی تندرستی والی مولا اولاد دے دے مولا. میرے شوہر کو تندرستی دے دے مولا. میری والدہ کو صحت و تندرستی دے دے مولا. مولا ہمیں کربلا آنے کی توفیق دے مولا. اپنا زوار بنا لے مولا. امام زمانہ کا ظہور مولا جلد سے جلد ہو جائے. بھائی میں یہ کیا کہتی جناب ختیجہ کی شان میں کچھ چند اشعار پیش کرنا چاہتی ہوں. جی بسم اللہ فرمائیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اے ختیجہ ہو گئی تو پیر ساری آپ کی, آئی جب گھر میں محمد کی سواری آپ کی. زیر بار اسلام ہے زربار ہے دین رسول, خرچ اس پر ہو گئی دولت جو ساری آپ کی. کر دیا دین خدا پر آپ نے سب کچھ نثار, زینت اسلام ہے جو نثاری آپ کی. پہلی صف میں آپ نے کی ہے ادا پہلی نماز, اولیت کی سند تا گزاری آپ کی. آپ نے دی ہے نبی کونسل سادات کرام, سورہ کوثر کا مرکز ہے دلاری آپ کی. 4 دن میں آپ کی رحالت ابو طالب کی موت, ہر شفقت ان کی اور خدمت گزاری آپ کی. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. بھائی ہمارے لیے دو خصوصی دعا کر دیجیے گا. جی ضرور انشاءاللہ. مولا آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے, آپ کے بچوں کو مولا, آپ کو مولا فرزند نرین صالح عطا فرمائے اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے حوائج ہیں مولا حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی بسم اللہ. السلام علیکم یا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا شہداء کربلا. السلام علیکم یا ابوالفضل العباس نمبردار علیہ السلام. السلام علیکم یا بقیت اللہ یا صاحب العصر والزمان. کربلا کی دھرتی میں پاک بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ, پاک سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کی شان میں ایک چھوٹا سا جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند کریم کا حکم ہے کہ اے لوگوں تمہاری جنت تمہاری ماں کے قدموں میں ہے. کوئی بشر اس بی بی کی شان کیا بیان کر سکتا ہے کہ جو خاتون جنت کی پاک والدہ ہیں اور جو خاتون جنت ہے, جو تمام جنت کی عورتوں کی سردار ہے, جو حجاب اللہ ہے, جو ام ابیہ ہے, اس کی جنت بھی پاک سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کے قدموں میں ہے. تو ایک بشر کیسے اس پاک بی بی
سیدہ سلام اللہ علیہ خدیجۃ الکبریٰ پاک بی بی کی شان بیان کر سکتا ہے؟ بے شک بے شک. سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ کے حفظ و امان میں رہے تمام مومنین، اور مخصوصاً جنہوں نے آج کال کیے اور مولا امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیا. نہایت ہی عظیم موقع، مخصوصاً حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، جو پاکستان اور انڈیا میں آج شب وفات ہے، کہ در حقیقت وہی شب شہادت ہے، چونکہ بی بی شاب ابن ابی طالب علیہ السلام میں ان کی شہادت واقع ہوئی ہے، اور در حقیقت کفار کی طرف سے جو مشکلات ڈھائے گئے تھے مسلمانوں کے اوپر، اور خود حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ کے اوپر، یقیناً اس میں سے بہت سارے، یعنی یہ شاب ابن ابی طالب کے بارے میں ایک جملہ عرض کروں کہ در حقیقت اسی شاب کی وجہ سے مسلمان اور کافر کے درمیان جو ہے وہ فرق واضح ہو گیا. جنہوں نے رسول اللہ کے ساتھ زحمتیں اٹھائی یقیناً وہ سب مومنین تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا میں ہے. السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم یا نبی خدیجہ کبریٰ. السلام علیکم یا شیخ جلیل. السلام علیکم یا فاطمہ زہرا. السلام علیکم یا بقیت اللہ امام محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا سلامت رکھیں ہم سب کو، آپ سب کو سلامت رکھیں، جن کے ذریعے ہم لوگ کربلا تک اپنی آواز پہنچاتے ہیں مولا، اور آپ کی دعائیں قبول کریں، اور خصوصاً پرسہ قبول کریں ہم لوگ کی طرف سے، اور آپ کی پوری ٹیم جتنے بھی لوگ ہیں زیارت کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں سب کی طرف سے جناب خدیجہ کو پرسہ دے مولا قبول کریں، اور مولا ہم سب کو کربلا آنے کی توفیق عطا کریں، اور ہماری جو بھی جائز تمنائیں قبول ہوں، ہمارے بچوں کو علم حاصل ہو، ان کے ایڈمیشن ہو جائیں، اور خصوصاً ہمارے لیے دعا کہ ہم کربلا آئیں اور ہمارے روزی رزق میں، اور تمام پوری دنیا میں جتنے بھی مومنین ہیں ان سب کے لیے خصوصاً دعا کہ ان کی جائز تمنائیں قبول ہوں، میرے مرحوم کی معافرت ہو، تمام جتنے مرحومین ان سب کی معافرت ہو. الہی آمین، الہی آمین. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو کم اور آپ کو مستجاب سلامت رہے، اور مولا آپ کے بچوں کو کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب فرمائے، اور آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے. مولا علی علیہ السلام مدد. جی بسم اللہ. الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بقیت اللہ فی الارض. مولا شکریہ، میں نے ابھی آن لائن دیکھا فیس بک پہ کہ بات ہو رہی ہے تو میں نے جلدی سے ملایا. مولا آپ کا بہت بہت شکریہ میرے سلام لینے کا. مولا میری بچی اچھے نمبروں سے فرسٹ آئی ہے اپنی کلاس میں. آپ کا بہت بہت شکریہ مولا، بہت زیادہ شکریہ. ماشاء اللہ سے بہت اچھے نمبر لے کے آئیے، بس آگے بھی اس کی اچھے سے اچھی کامیابی ملو اسے ہر کلاس میں. مولا آپ کا بہت بہت شکریہ. سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. آپ کا بڑا احسان ہوگا، میں بہت پریشان ہوں، میری عرضی منظور کر دیجیے. آپ کو شہزاد قاسم کا واسطہ، شہزاد علی اکبر کا واسطہ، اور آپ کو آپ کی نانی خدیجۃ الکبریٰ کا واسطہ، کیا میری عرضی منظور کر لیں کہ میری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں. آپ کا بڑا احسان ہوگا. مولا بہت خوشی ہو رہی ہے اس وقت فون ملنے پہ کہ میرا سلام مولا نے قبول کیا. میں سوچ رہی تھی کہ نیٹ نہیں آ رہا تو نہیں ملے گا میرا فون. سلامت رہے. بہت بہت شکریہ مولا، بہت بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام اس خلوص کو مولا قبول فرمائے، اور مخصوصاً جو آپ کے مشکلات ہے مولا مشکلات کو حل فرمائے، آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، کسی کا محتاج نہ کرے اس ماں سوائے
अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के। मौला सलामत रखे आपको और आपकी तमाम फैमिली को। हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा एक ऐसी शख्सियत है इस्लाम में, एक ऐसी लाजवाल शख्सियत है कि लाख दफ़ा भी लोगों ने कोशिश की उनके फ़ज़ाइल और मनाक़िब दूसरी ख़वातीन के साथ उन्होंने जो बज़ाहिर रसूलुल्लाह के ज़ौजात थी उनके साथ मुख्तस करने की कोशिश की, लेकिन यकीनन नाकामी ही हुई उनको। और उस नाकामी की एक वजह यह है कि आज मुदाफ़ियान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम मज़हब शिया मौजूद है, और दर हकीकत यह अहले बैत के खुदा के उन मौजज़ात में से है कि इस कौम को जो कि इब्तिदा में इनके ऊपर जो जुल्म हुए, कत्ल व गारत हुई, लेकिन आज ये अपने पैरों पे खड़े होके अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की दिफा करते हैं। और ये दिफा कोई शख्स नहीं कर रहा, ये खुदा कर रहा है। और खुदा अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के खुद कुरान में आयत नाजिल हुई कि हमने इनको ऐसे पाक और मुनज़्ज़ह रखा जैसे तहारत का हक़ है, यानी तहारत ऐसी तहारत है कि जैसे तहारत का हक़ है। हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के तवस्सुत से ये आयत करीमा जब कुफ़ार ने कहा कि नऊज़ु बिल्लाह रसूलुल्लाह अबतर हुए, तो आज जो नस्ल रसूलुल्लाह है वो हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की बेटी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से पूरे दुनिया में रसूलुल्लाह की नस्ल को फ़रोग़ मिला। और ख़ुदा ने वो वादा सच्चा कर दिया जो फरमाया था कि तेरे दुश्मन जो है वो अबतर हो जाएंगे। यानी आज कोई भी सैयद आले रसूलुल्लाह अपने आप को फ़ख्र से कहता है कि मैं सैयद हूँ। तो ये वो मकाम है कि जो हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जो वारिस ज़ियारत वारिसा में इरशाद है, व अरहामिल मुतहरा लम तुनज्जिस कल जाहिलिया। ये वही मकाम है कि जहाँ पर हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जो कि इब्तिदा से ही खुद उन्होंने कोई शादी उनकी नहीं हुई, उनकी एज कोई 40 साल की एज नहीं थी। दूसरे जो ज़ौजात थे रसूलुल्लाह के उनकी एज ज़्यादा थी, उनकी शादियाँ हो गई होंगी। और लेकिन ख़ुद हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा कि जिनकी कभी शादी नहीं हुई, और हत्ता रसूलुल्लाह उसी से ही पूरी दुनिया में उनकी नस्ल जो है वो चली है, हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से। और शाम में आपकी शहादत वाक़या हुई। तमाम मोमिनीन की खिदमत में और बिलखुसूस हमारे वारिस हकीकी हज़रत इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में तस्लियत व ताज़ियत अर्ज़ करते हैं और आखिर में दुआ करते हैं हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलियकल फ़रज।